फैसला 140 सब और 20 डिवीजन समेत तमाम सर्कल दफातर सोलर पर मुंतकिल करने की मंसूबाबंदी तैयार। फेस्को हेडक्वार्टर्स ने फिजिबिलिटी रिपोर्ट तनाई पावर को भेज दी। महकमा सोलर मंसूबे पर करोड़ों रुपए की खतीर रकम खर्च करेगा। जंग में किसान इत्तेहाद की चिनियोट मोटर से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस तक एहतजाजी रैली। मुजाहिरीन का किसान पैकेज की अदम फराहमी, ओवर बिलिंग, शुगर मिल्स की जानिब से वाजिबात की अदम अदायगी और खादों बहरान से दरपेश मुश्किलात हल करने का मुतालिबा। गंदम खरीदारी मुहिम का कल 10 मार्च से आगाज। महकमा खुराक की तैयारियां शुरू। बेशतर इलाकों में गंदम की फसल ताहाल तैयार ना हो सकी। महकमा खुराक ने जायजा लेने के लिए टीमें तश्कील दे दी। जंग में सेंटर इंचार्जेस को खरीदारी सेंटर तैयार करने की हिदायत जारी। जंग में आटे के लिए मर्द खवातीन की तवील कतारें। आटे की खरीदारी के दौरान खरीदारों और स्टॉल स्टाफ के माबैन तल्ख कलामी मामूल बन गई। खरीदारों का सिफारिश पर आटे की फराहमी का इल्जाम, स्टॉल्स पर स्टाफ की तादाद बढ़ाने का मुतालिबा कर दिया। पंजाब असेंबली के इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी ने इलेक्शन के खिलाफ मुखालिफत कर दी। ताजिर कहते हैं कि मुल्क में एक ही बार इलेक्शन होना चाहिए ताकि मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आ सके। इलेक्शन कमीशन की जानिब से पंजाब असेंबली के इंतखाबात के लिए डीआरओज और आरओज की तैनातियों का आज नोटिफिकेशन मुतवक्के। डीआरओज और आरओज समेत इंतखाबी अमले की ट्रेनिंग का भी आइंदा 24 घंटों में शेड्यूल जारी होने का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ने स्केल 17 तक के तबादलों का इख्तियार निगरान हुकूमत को दे दिया। महकमों की जरूरत के मुताबिक तब्दीलियां लाई जा सकेंगी। पाबंदी में नरमी की मंजूरी दे दी गई। फैसलाबाद में नून लीग का वर्कर्स कन्वेंशन। शिरकत के लिए टोबा टेक सिंह में मुस्लिम लीग नून की जानिब से तैयारियां मुकम्मल। एमएनए जुनेद अनवार, जिला सदर मुस्लिम लीग नून अमजद जावेद और अयूब गाजी की जेर सदारत इजलास में लायहा अमल तैयार कर लिया गया। एमएनए जुनेद अनवार ने कहा टोबा से बड़ा काफिला फैसलाबाद जाएगा। जिला सदर अमजद जावेद ने कहा नून लीग ने इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। सब डिविजनल कोर्ट सांदावाला में सिक्योरिटी स्ट्रीट लाइट सिक्योरिटी बार की स्कीम के लिए डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का मुल्जिम हुकाम फैसलाबाद को मुरासला जारी। स्कीमों पर काम शुरू करने की हिदायत। फैसलाबाद पुलिस के 4 एसएचओज का तकर्रुर तबादलों के अहकामात। थाना रोशनवाला से आसिफ नदीम बट एसएचओ थाना गढ़। सीआईए से सब इंस्पेक्टर जाहिद अली अवान एसएचओ थाना रोशनवाला तैनात। बटाला कॉलोनी से इमरान जावेद को इंचार्ज सीआईए लालपुर डिवीजन लगा दिया गया। सीआईए से तारिक अमीर एसएचओ थाना बटाला कॉलोनी तैनात। सीपीओ अली नासिर रिजवी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन फैसलाबाद की 5 माह बाद भी तैनाती न हो सकी। जेर तफ्तीश मुकदमात की तादाद में इजाफा। शहरी इंसाफ के हसूल के लिए ख्वार। फैसलाबाद के थानों में साल 2023 के दौरान अब तक 14,000 से ज्यादा मुकदमात दर्ज, मगर 40% मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल हो सकी और ना ही चालान अदालतों में जमा करवाए गए। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में अब करना होगा काम। ड्यूटी देनी होगी बर वक्त सर अंजाम। ड्यूटी से गैर हाजिर होने वाले 35 मुलाजिमीन नौकरी से फारिग। मुतालिक सेंट्री वर्कर्स और अफसरान को वार्निंग जारी कर दी गई। जिला फैसलाबाद के 167 सेहत मराकज न्यूट्रिशनिस्ट से महरूम। महकमा हेल्थ की जानिब से तैनाती ना की जा सकी। माँ बच्चा सेहत प्रोग्राम में मुश्किलात का शिकार, जबकि महकमा हेल्थ केयर ने 3 स्कूल हेल्थ न्यूट्रिशनिस्ट के कॉन्ट्रैक्ट में 3 साल के लिए तौसी कर दी। जंग में तौसी हासिल करने वालों में सादिया, फातिमा, राबिया बसरा और गुलाम अब्बास शामिल। महकमा हाईवे के सरकारी कॉन्ट्रैक्टर फैसलाबाद गल्ला मंडी के बाजारों की बहाली की स्कीमों पर काम शुरू ना कर सके। कॉन्ट्रैक्टर को फाइनल नोटिस जारी, कार्रवाई का इंदिया। स्कीमों पर काम शुरू करने की हिदायत।
ڈپٹی کمشنر جنگ عبداللہ خرم نیازی کا 18,000 کا دورہ، رجسٹری اور انتقال کے لیے 5 دنوں کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی۔ محکمہ مال سے متعلقہ شکایات کے لیے واٹس ایپ نمبر بھی جاری، شجرکاری مہم کا بھی آغاز کر دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کا خواتین کے لیے سیفٹی ایپ فنکشنل کرنے کا حکم۔ آئی جی کمپلینٹ 1787 ہیلپ لائن کو بھی خواتین کے تحفظ کے لیے مزید فعال کرنے کی ہدایت۔ ہراسگی کا شکار خواتین میری آواز کا بٹن دبا کر فوری مدد حاصل کر سکیں گی۔ جنگ میں دوسرے بلاک کی خانہ شماری کا آج آخری روز، آئندہ روز باقی رہ جانے والے گھروں کو پڑتال کے بعد درج کیا جائے گا۔ 12 مارچ سے مردم شماری کا کام شروع کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے 18,000 میں شمار کنندہ ٹیموں کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت انتظامیہ نے انسداد پولیو مہم سے متعلق مائکرو پلان تشکیل دے دیا۔ ضلع بھر میں 15 لاکھ بچوں کو 4800 سے زائد ٹیمیں پولیو کے قطرے پلائیں گی۔ دنیا بھر کی طرح شور کوٹ میں بھی گردوں کے مرض سے بچاؤ کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ تحصیل ہسپتال میں آنے والے مریضوں کو آگاہی دی جا رہی۔ ایم ایس ڈی ایچ کیو ڈاکٹر نوید صفدر نے کہا شوگر اور ہائی بلڈ پریشر گردوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ زرعی زہر بیچنے کے لیے ٹریننگ ضروری، بغیر لائسنس بیچنا جرم قرار۔ پیسٹ کنٹرول محکمہ رجسٹریشن کے بعد مفت ٹریننگ کروائے گا۔ فیصل آباد میں جشن بہارہ میراتھن ریس کا آغاز، ریس کا افتتاح ڈپٹی کمشنر علی انان قمر نے کشمیر پل کنال روڈ سے کیا۔ ریس میں اے ڈی سی ہیڈ کوارٹرز کاشف رضا سمیت 400 سے زائد نوجوان شریک۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں ریسکیو 1122 کے 31 ملازمین کی ترقی، اعزاز میں تقریب کا انعقاد۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر فراز منیر نے ملازمین کو شولڈر رینک لگائے اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ فیصل آباد ڈی سی یونیورسٹی کے شعبہ ابلاغیات کے زیر اہتمام آزادی صحافت اور جدید میڈیا کے حوالے سے ایک روزہ سیمینار، میڈیا پالیسی ایڈوائزر سلمان عابد کی خصوصی شرکت۔ سلمان عابد نے شعبہ ابلاغیات کے طلباء سے خصوصی گفتگو کی۔ دی سٹی اسکول چناب کیمپس فیصل آباد میں سائنس فیئر کا انعقاد۔ طلبہ نے سائنس کے قوانین اور مسائل پر آگاہی بارے پریزنٹیشنز پیش کی۔ پرنسپل عمران شاہد، ہیڈ مسٹریس شائستہ بخاری اور دیگر اساتذہ نے وزٹ کیا۔ جشن ٹینیور کی تقریبات کے سلسلے میں قائد اکیڈمی میں سائنسی نمائش کا انعقاد، طالب علموں نے سائنسی ماڈلز نمائش کے لیے رکھے۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا کا نمائش کا دورہ، طلباء کی صلاحیتوں کو سراہا۔ ٹیفٹا کے زیر اہتمام گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی جڑاوالا میں صنعتی نمائش، طالبات کی طرف سے ملبوسات، ڈیکوریشن پیسز اور فائن آرٹس کے فن پارے نمائش میں رکھے گئے۔ پرنسپل میں انسا شوکت نے سی ای او ایجوکیشن افتخار خان اور ڈائریکٹر ٹیکنیکل ایجوکیشن عابد حسین کو نمائش کا وزٹ کروایا۔ فیصل آباد آرٹس کونسل میں انڈس سیولائزیشن میلہ جاری، تیسرے روز کتابوں کے سٹال سجا دیے گئے۔ سٹال ہولڈرز نے کہا بہت کم شہریوں کا کتابوں میں رجحان دکھائی دے رہا ہے۔ وزٹرز کا کہنا تھا کہ کتابیں مہنگی ہونے کی وجہ سے خریدنا مشکل ہے۔ گوجرا میں پہلا آل پاکستان استاد حسن روج میموریل ہاکی ٹورنامنٹ کروانے کا اعلان، چیف آرگنائزر خاور جاوید نے بتایا کہ ٹورنامنٹ 23 اپریل سے شروع ہوگا۔ چیئرمین ٹورنامنٹ لیاقت علی نے کہا شہریوں کو بہترین تفریح فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ اور ٹوبا ٹیکسنگ میں جشن بہارہ کے حوالے سے ہاکی میچ کا انعقاد، میچ ٹوبا اور استاد عمر کلب کے مابین کھیلا گیا۔ اختتام پر ٹیموں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔